मेरी शादी के फौरन बाद बीवी ने मेरा नाक में दम कर रखा है। इतने पैसे खर्च करती है और जब मैं मना करता हूँ कहती मेरे घर में तो कभी कोई मना नहीं करता था। जिन्होंने कहा कि हमने अपनी बेटी को शहजादियों की तरह रखा, खुला हाथ था। बहुत अच्छा किया, बेटियों को बिल्कुल ऐसे रखना चाहिए, लेकिन फिर उनको शहजादों से ब्याहना चाहिए। अच्छा, ईसा साहब से और कासिम साहब से, इन दोनों से भी गुजारिश ये है कि अब आपकी शादी तो हो गई और बीवी या बीवियां आपकी नाजायज़ और नारवा तौर पे फजूल खर्च है। अब किया जाए? अगर आप उनको रोक टोक करोगे तो उनके दिल ख़राब होंगे, चूँकि उन्हें किसी ने कभी रोका टोका नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज के सवाल जो हमारी टीम ने मुंतखब किए हैं, मुझे लगता है किसी एक ही ख़ानदान से हैं। अच्छा, मुमकिन ऐसा ना हो, चूँकि सवाल की जो नौइयत है ये बहुत सारे ख़ानदानों में इस तरह के मसाइल होते हैं, लेकिन एक शिकायत लड़की वालों की तरफ से है, एक लड़के की तरफ से और एक लड़की की तरफ से। हम बारी बारी लेते हैं। कासिम कहते हैं कि सर जी, मेरी शादी के फौरन बाद बीवी ने मेरा नाक में दम कर रखा है। इतने पैसे खर्च करती है और जब मैं मना करता हूँ कहती मेरे घर में तो कभी कोई मना नहीं करता था। फिर नाराज़ होती है। मैं अपनी शादी को बचाना चाहता हूँ, क्या करूँ? अच्छा जी, ये मिसेस अली इरफान शायद हैं। वो कहती हैं कि हमने अपनी बेटी को शहजादियों की तरह रखा, खुला हाथ था, ना बाप ने कभी रोक टोक की, ना मैंने रोक टोक की। अब जहाँ ब्याह है, ससुराल वाले और उसका शौहर ख़ास तौर पर रोज़ एतराज़ करते हैं। हम बहुत तंग हैं, हमारी बेटी जब आती है रोती हुई आती है कि कहाँ ब्याह दिया। और ईसा खालिक साहब ने भी कुछ ऐसा ही सवाल किया है। वो कहते हैं कि मेरी बीवी पढ़ी लिखी है, लेकिन अपनी आदतों से कहीं नहीं लगता कि उसके अंदर कोई तवाज़ुन नाम की चीज़ भी है। ना बजट बना सकती है, ना मेरी आमदनी का हिसाब रख सकती है, और अलबत्ता मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है उसकी फजूल खर्चियों से। हज़रत, पहला जो जवाब मुझे लग रहा है कि मैं उस अम्मा को दूं जिन्होंने कहा कि हमने अपनी बेटी को शहजादियों की तरह रखा, खुला हाथ था। बहुत अच्छा किया, बेटियों को बिल्कुल ऐसे रखना चाहिए, लेकिन फिर उनको शहजादों से ब्याहना चाहिए। जैसा मेवा तैयार हो उस मेवे के वैसे कदरदान होते हैं। अब जैसे जो महंगा खुश्क मेवा होगा तो वो गरीब गुरबा तो नहीं खरीद सकेंगे ना। आप चाहें कि वो उन महलों में बिके तो नहीं बिकेगा। इसी तौर पे जब बेटियों को आसानी दी हो, आसूदगी दी हो, खुश रखा हो, तो फिर अल्लाह ने अक्ल भी दी हुई है, उसी लेवल पे, अपने लेवल पे या उससे बेहतर लेवल पे ऐसी बच्चियों को ब्याहते। आपके घर में 2 गाड़ियाँ तो उनको 4 वाली में ब्याहें, आपका 2 कनाल का तो उनको 4 कनाल वाले में ब्याहें, ताकि वहाँ जाके इस पूरी जो तदरीज को उसे दिक्कत ना हो। चूँकि आपने इनफैक्ट उसकी शख्सियत में बहुत बुनियादी कमी रख दी है। उसको कभी समझाया ही नहीं है कि ज़िंदगी हमेशा ऐसे नहीं जा रही, कभी कभी ऐसे भी होती है, कभी ऐसे भी होती है, और हर सूरत में उसके मुताबिक चलना होता है। अब अब्बा लोग तो एक और तरह के इश्क और मोहब्बत में मुब्तला होते हैं अपनी बेटियों की और बेटों के, तो वो तो मना नहीं करते। अब जो शौहर है, जब ये अब्बा बनेगा, इसकी बेटियां होंगी तो उसका हाथ खुला होगा, पर अभी तो उसकी भी बिगनिंग है। वो भी किसी जॉब पे होगा जो वहाँ से फ़र्ज़ करें 2 लाख भी कमाता हो, तो अब 2 लाख को 30 दिन पे तकसीम करके चलाना है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप रोज़ाना होटल पे जाने की फरमाइश करें, रोज़ाना किसी मॉल पे जाके धड़ाधड़ बेज़रूरत के कपड़े ख़रीदें। मियाँ एक दफ़ा तो बिल दे देगा, लेकिन फिर दिक्कत हो गई। अच्छा, ईसा साहब से और कासिम साहब से, इन दोनों से भी गुजारिश ये है कि अब आपकी शादी तो हो गई और बीवी या बीवियां आपकी नाजायज़ और नारवा तौर पे फजूल खर्च है। अब किया जाए? अगर आप उनको रोक टोक करोगे तो उनके दिल ख़राब होंगे, चूँकि उन्हें किसी ने कभी रोका टोका नहीं है। तो अक्लमंदी ये होती है कि महीने के शुरू में
ان کو بجٹ بتا دیں کہ یہ 40,000 ہے یا 50,000 ہے، اس میں اتنی گروسری آنی ہے، اور باقی یہ پیسے جو ہیں 10,000 15,000 یہ میں نے رکھے ہیں کہیں ہم تفریح پہ جائیں گے یا کوئی چیز لینی ہو۔ ویسے شادی کے شروع کے سالوں میں بہت زیادہ شاپنگ کی ضرورت ہوتی نہیں ہے، لڑکی کے ماں باپ نے بھی بہت مال دیا ہوتا ہے، لڑکے والوں نے بھی دیا ہوتا ہے۔ ہاں یہ جو سردیاں گرمیاں ان کے سوٹ چاہیے ہوتے ہیں، یا بعض دفعہ رف جوتیاں چاہیے ہوتی، تو وہ تو بہت ہزاروں کا سودا نہیں ہوتا، 5-10 ہزار میں یہ ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں۔ پر اس بات کی وجہ سے اپنے گھر کو، اپنے سکون کو، اپنے آرام کو مت برباد کیجیے گا۔ پہلے آپ سے غلط فیصلہ ہوا، وہ ہو گیا، پر اب آپ اس کو ٹھیک اس طرح کریں کہ دھیرے سے سمجھائیے، اسے بتائیے کہ اگر آپ کے ابا کے ہاں جو کھلا تھا انشاءاللہ ہمارے ہاں ہوگا، لیکن 5-10 سال کے بعد ہوگا، تو جو ہمارے بچے ہوں گے، تمہارے بچے ہوں گے، ان کے لیے انشاءاللہ آسانی ہوگی، وہ ایک کھلے رزق میں آئیں گے۔ اور دوسرا کام ان کو یہ کہیں کہ جتنا آپ کو چاہیے اس کے لیے اللہ سے دعا کریں کہ ہمارے رزق میں فراخی ہو جائے۔ لیکن جیب بھری ہوگی تو بندہ خرچ کرتے ہوئے نہیں ڈرتا، اور جیب آدھی بھری ہو تو خرچ کرتے ہوئے آپ محتاط ہوتے ہیں۔ اور اگر آخری ہفتے میں آپ کو یہ ڈر ہو کہ جیب تو خالی ہو جائے گی، ہر لڑکی چاہے کتنی ہی نادان کیوں نہ ہو، کتنی ہی چلی کیوں نہ ہو، کتنی ہی پڑھی لکھی کیوں نہ ہو، میرا خیال ہے اسے محبت کی زبان تو سمجھ آتی ہے۔ تو جب بھی میاں محبت سے اور پیار سے اسے بتائے گا کہ ہمارا بجٹ یہ ہے، اس بجٹ کے اندر جینا ہے، اس کے اندر رہنا ہے، تو اسے بات سمجھ آ جائے گی۔ اور نہ سمجھ آئے تو یہ میرا کلپ اس کو سنا دیجیے گا، امید ہے بات سمجھ آ جائے گی۔ لیکن ہمارے گھروں میں جو خرابی ہے، آپ اگلے بندی کے عزت پہ یا اس کے ماں باپ پہ فوراً جو تبرہ کرنے لگ جاتے ہیں، یہ غلط ہے۔ تمہارے ماں باپ نے بگاڑ دیا، کیسے بگاڑ دیا؟ وہ افورڈ کر سکتے تھے، وہ سپینڈ کر سکتے تھے، انہوں نے اس کو اعلیٰ تعلیمی ادارے میں پڑھایا، اعلیٰ ہوٹلز میں لے کے جاتے تھے جب تک ان کے بس میں تھا۔ دیکھیں نا، آپ نے ان کی عمارت کو، ان کے سٹیٹس کو دیکھتے ہوئے بیاہا، پتا تھا آپ کو کہ آپ بڑے گھر کی، کیا کہتے ہیں پنجابی میں، اٹھا آلیاں نہ یاریاں تو پھر بوئے اچھے رکھنے پہنتے ہیں۔ اگر کسی غریب غربے کی بچی لے کے آتے ہیں تو وہ آ کے سہم کے سہجے سہجے چلتی رہتی ہے، پر جب آپ کسی بڑے گھر سے لڑکی کو لے کے آئیں گے، اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ہم نے شہزادیوں کی طرح پالا، تو پھر اپنے بیٹے کو اور خود اپنے گھر کے معیار کو آپ اگر ابھی فوراً شہزادے کی لیول پہ نہیں لا سکتے تو ہم عقل تو استعمال کر سکتے، لڑے بنا، شرمندہ کیے بنا ایجوکیٹ کر لیجئے اور اس کو سمجھا لیجئے۔ اور اسے دعائیں ہم نہیں سکھاتے، اللہ سے تعلق نہیں بتاتے، جس نے رزق دینا ہے، جس نے برکت دینی ہے، وہ 1 سال میں دے دے، وہ 2 سال میں دے دے، تو اتنا ہی کھلا ہو جائے گا جیسے اس کے باپ کے گھر تھا۔ اس کے ابا جی بھی تو ماں کی گود سے تھوڑی لے کے آئے تھے، آ کے کمایا تھا، پھر ہی زندگی آسان کی تھی۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔